सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आसिम सिद्दीकी वाशिंगटन डीसी से। आज मेरे साथ फैज़ुर रहमान साहब हैं। पाकिस्तान से जो वफ्द आया है उसको, उसकी मूवमेंट को बड़ी गहरी नज़र से देख रहे हैं। ये वफ्द इस वक्त जो है वाशिंगटन में मौजूद है। मुख्तलिफ मीडिया ग्रुप से को इंटरव्यू दे रहा है, कांग्रेस और सेनेटर से मुलाकात कर रहा है। उसके अलावा मुख्तलिफ थिंक टैंक्स में जो है सवालों के जवाब दे रहा है। फैज साहब, हमने देखा कि न्यूयॉर्क का जो ट्रिप था इनका, वफ्द ने जो बातें की वो बड़ी ज़बरदस्त बातें की। मैं बिलावल भुट्टो ने जहां अपनी परसेप्शन चेंज की है, वहां पे उन्होंने बातों से भी जो है मेरा ख्याल है इस वक्त पाकिस्तानी अवाम को दिल जीत लिया है। आप क्या कहेंगे कि इंटरनेशनल उन्होंने लोगों ने कुछ महसूस किया? बिलावल भुट्टो साहब को देख के, उनके जो नए लुक्स हैं वो देख के शेर का एक मिसरा याद आता है, बदले बदले से मेरे सरकार नजर आते हैं। तो माशाल्लाह ही लुक्स वेरी गुड, ही स्पीक्स वेरी वेल। और इस वक्त उनका पूरा डेलीगेशन, जो कि जाहिर है कि उनकी सरबराही में, उनकी क़यादत में यहाँ मौजूद है। न्यूयॉर्क में उन्होंने बड़ी अहम कामयाबी हासिल की, बड़ी अच्छी मुलाकातें हुई और ओवरऑल एक बहुत ही वेल रिसीव्ड उनका वहाँ पर दौरा रहा है। इंतहाई सिग्निफिकेंट इंगेजमेंट्स हुई हैं। और आज यानी 4 जून को यहाँ पर आए हैं, कल आ गए थे और कल ही भारतीय डेलीगेशन जो कि शशि थरूर साहब के साथ आया हुआ है। और दोनों के पर्सपेक्टिव्स में, इवन पर्सनैलिटीज़ में, और जिस तरह से उनको रिसीव किया जा रहा है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सिफारती कामयाबी, जंग के बाद एक और बहुत बड़ी कामयाबी इनको हासिल हुई है वाशिंगटन और न्यूयॉर्क में इंटरनेशनल स्टेज पर। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ना सिर्फ ये कि अपनी कौम का एक बहुत अच्छी तरह से मौक़िफ़ दुनिया के सामने पेश किया, अपने जो पॉइंट्स हैं, जो पोजीशंस हैं, उनका बहुत अच्छा दिफा किया, और बहुत अच्छी तरह से जो दूसरी जो फरीक की जो बातें, खुसूसन भारत की जो कमज़ोरियाँ इस पूरे सूरत हाल में रही हैं और जो जारहियत पसंदाना जो उनका रवैया रहा है, उसको भी उन्होंने बहुत अच्छी तरह से हाईलाइट किया। तो 10 आउट ऑफ 10 फ्रॉम मी, एज ए न्यूट्रल मुबस्सिर, मैं उनको और इस पूरे डेलीगेशन को इस अच्छी कारकर्दगी पर बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आज भी जैसा कि आपने फरमाया कि वाशिंगटन में भी बेपनाह मसरूफियात हैं। मीडिया देखिए, इंटरनेशनल मीडिया, अमेरिकन मीडिया इनके साथ बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहा है। तो मुझे बड़ी खुशी हो रही है देख के कि एक अच्छा मौसर डेलीगेशन इस वक्त अमेरिका में मौजूद है और वो पाकिस्तान का मौक़िफ़ एक अच्छी तरह से, कामयाबी से, खूबसूरती के साथ, अच्छी आर्टिकुलेशन के साथ, अच्छी लैंग्वेज के साथ जो है दुनिया के सामने पेश कर रहा है। अच्छा, फैज साहब, जब न्यूयॉर्क में थे तो हम देखते थे कि बड़ी प्रेस रिलीज बहुत आ रही थी और हर मुलाकात का जिक्र हो रहा था, बाकायदा तफसील से जिक्र आ रहा था और हमारी रिपोर्टिंग भी उसी हिसाब से चल रही थी। लेकिन वाशिंगटन में आते ही साथ सब कुछ जो है वो ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ें छुपाई जा रही हैं। हालांकि छुपाई नहीं जा रही होंगी, रिपोर्ट नहीं हो रही। और हम देख रहे हैं कि 3 बड़े चैनल्स के साथ उन्होंने बिलावल साहब ने इंटरव्यू दिया। उसमें क्या कहा अभी तक हमें नहीं पता, क्योंकि वो इंटरव्यू चले नहीं है। उसके अलावा अभी इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो वो CSIS में इस वक्त बैठे हुए हैं और वहां पर अब मुझे नहीं, मैंने काफ़ी चेक किया कि कोई हमें लाइव कवरेज मिल जाए, तो वो भी हमें नहीं मिली है। तो इस पे भी आप क्या कहेंगे कि कम से कम पाकिस्तानी मौक़िफ़ को तो आप पाकिस्तानियों को तो बता सकते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, वाशिंगटन में ऐसा क्यों होता है? हाँ, देखिए, इसमें तो थोड़ी सी इसमें जल्दबाजी भी है हम लोगों की, सहाफ़ियों की। उसमें ये है आसिम कि देखिए, कल ही ये लोग यहाँ पर डेलीगेशन आया है, तो आज इनका पहला फंक्शनल दिन स्टार्ट हुआ है। और आज जिनका भी आपने खुद जिक्र किया है, जिन इदारों के इंटरव्यूज़ का, तो वो अभी पब्लिक नहीं हुए हैं। अक्सर अगेन मैं इनको डिफेंड नहीं कर रहा, मैं आपको एक सूरत हाल बता रहा हूँ कि होता ये है कि अगर जैसे अब आपका भी इदारा अगर इंटरव्यू करता है, तो जब तक कि वो नशर नहीं हो जाता, उसके मंदरजात,
اس کا کانٹینٹ پبلک نہیں کیا جاتا, کچھ پوائنٹس کیے جا سکتے ہیں. تو یہ تو بتا دیا گیا ہے کہ کس کس جگہ انٹرویو ہوئے ہیں, اور یہ حال جو ہے تھنک ٹینکس کا ہے کہ وہاں ظاہر ہے جو چیز لائیو اسٹریمنگ ہو رہی تھی وہ میں نے یہاں واشنگٹن میں بیٹھ کے دیکھے ہیں, نیو یارک کی لائیو اسٹریمنگ. لیکن یہ کہ تھوڑا سا وقت دیجیے, میرا خیال ہے آج شام تک مزید تفصیلات آپ کو ملیں گی پھر, کیونکہ پہلا فنکشنل ڈے ہے اور اس کے لحاظ سے چیزیں تھوڑی سی ایڈجسٹ بھی ہو رہی ہوں گی. لیکن امید یہ ہے کہ تھوڑا سا ذرا صحافیوں کو, صحافی ٹیمز جہاں جو موجود ہیں اس پورے کوریج کرنے کے لیے ڈیلیگیشن کو, اس کو مزید معلومات بہت جلد دی جائیں گی. بالکل ناظرین, ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ کل بھی جو ہے کافی کانگریس مین اور سینیٹر سے ان کے ساتھ ملاقاتیں ہیں, اور کل بھی ایک تھنک ٹینک کے ساتھ جو ہے ان کے سوال و جوابات ہیں. تو وقتاً فوقتاً ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. فیض صاحب, آخری ایک سوال, کیا دیکھتے ہیں؟ مجھے لگتا ہے کہ اس ٹور سے یہ جو وفد آیا تھا یہ اپنے ساتھ بہت کچھ ساتھ لے جائے گا, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے سب سے بڑی بات, تو سب سے بڑی جو اہم بات ہے وہ ہے گڈ ول آف دا انٹرنیشنل کمیونٹی. نیو یارک میں ان کی جو ملٹی لیٹرل ملاقاتیں ہوئی ہیں, پھر وہاں جو پریس کانفرنس ہوئی یو این میں, جس میں پوری دنیا کے جرنلسٹ وہاں موجود تھے, تو جو ایک انٹرنیشنل گڈ ول ہے آپ کے موقف کا, آپ کی پوزیشن کا, وہ ظاہر ہے کہ اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ ہوگا. کیونکہ انڈیا جو ہے پرائمیرلی ان کا جو موقف ہے وہ بڑا ہی کمزور موقف رہا ہے, اور بلاول صاحب نے جو 3-4 باتیں بہت اہم بار بار اس کا اعادہ کیا ہے, دہرایا ہے دنیا کے سامنے, وہ یہ کہ پہلی بات تو یہ کہ آپ کسی بھی ایک کوئی ٹیررسٹ گروپ کی کارروائی پر ایک اٹامک پاور دوسری اٹامک پاور پر بغیر کسی تحقیق کے, بغیر کسی سمجھ بوجھ کے چڑھ دوڑ نہیں سکتی. اس دور میں ایسا نہیں ہو سکتا. تو یہ بہت بڑا ایک ان کا ایک سمجھیے کہ بہت بڑی ناکامی ہے بھارتی ڈپلومیسی کی, بھارتی وار مشین کی, کہ انہوں نے بغیر کچھ سوچے سمجھے ایک اتنی بڑی اٹامک پاور اور اتنا بڑا ملک, 25 کروڑ 5واں بڑا ملک دنیا کا آبادی کے لحاظ سے, آپ اس طرح سے اس کو ٹریٹ نہیں کر سکتے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ انہوں نے ایک اور جو بات بہت زیادہ تواتر کے ساتھ کہی, وہ یہ کہ پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ پوری ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ہے, یعنی جو بھی چیز ہے انہوں نے سامنے رکھی. جبکہ آپ یہ دیکھیے کہ انڈیا واقعتاً خود, جیسے انہوں نے کہا بلاول صاحب نے, کہ انڈیا جو ہے اس کو تھوڑا کر کے مان رہا ہے. یعنی پہلے تو ہر چیز سے بالکل صریحاً انکار, پھر اس کے بعد آہستہ سے کہا ہاں ٹھیک ہے اتنا ہوا ہے, پھر اتنا ہوا ہے. اب ان کے جناب چیف آف ڈیفنس اسٹاف جو جنرل انیل چوہان ہیں, انہوں نے باقاعدہ آ کے تسلیم کیا دنیا بلومبرگ کے انٹرویو میں, اور پھر اس کے بعد اور بھی بہت سی ایسی چیزیں آ رہی ہیں. تو پاکستان کا موقف یقیناً یہ بہت 3-4 اہم پوائنٹس ہیں, اور اس پہ میں واشنگٹن میں بھی ان کو پذیرائی مل رہی ہے اور ملے گی, اور یہاں بالکل ایک کلیئر کٹ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے واشنگٹن کی اسٹیبلشمنٹ. یہ دیکھیے عاصم, آپ جانتے ہیں اوور دی ایئرز آپ کئی دہائیوں سے یہاں رہ رہے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ یہاں بھارتی لابی بہت مضبوط ہے, نہ صرف میڈیا میں بلکہ تھنک ٹینکس میں, بزنس میں, ایوری ویئر, کانگریس میں ان کا بہت انفلوئنس ہے. اس کے باوجود بھی پاکستان کو یہاں سفارتی کامیابی ملی ہے اور ملتی جا رہی ہے, اور آئندہ بھی اس میں اہم آپ کو کامیابیاں نظر آئیں گی. صرف ایک سوال زیر ظاہر یہی ہے کہ اب ہم ان کامیابیوں کو سمیٹنے میں کتنا اور کس طرح سے کامیاب ہوتے ہیں, اب یہ ہمارا جاب ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. ناظرین, واشنگٹن سے اس وفد کی اپڈیٹ دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل. عاصم صدیقی اور فیض الرحمان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. بہت بہت شکریہ.